नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सूरत फ़ातिहा का आगाज़ कर रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का रब है, जो तमाम जहानों का पालने वाला है। प्यारी बहनों, अगर आपको रब्बुल आलमीन के मायने इस आयत में समझ आ जाएंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह कहना नहायत आसान और महबूब बन जाएगा आप लोगों के लिए। अब यहाँ पे आप देखें अल्हम्दु, इसमें अल्हम्द का रूट वर्ड है हा मीम दाल। सब तारीफ़ें लिल्लाही, अलिफ लाम है, अल्लाह ही के लिए है। लिल्ला दो का मुरक्कब है, दो लफ्ज़ों का कम्बिनेशन है, लाम ज़ेर ली और अल्लाह का। ली का मतलब होता है के लिए। लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए है। रब्बी, रा बा बा, इसका रूट वर्ड है रा बा बा, जो रब है। अल-आलमीन, आइन लाम मीम, तमाम जहानों का। अब यहाँ पे आप देखें कि लिल्ला में जो लाम का मायने है वो उर्दू के लिए भी इस्तेमाल होता है, जैसे लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाह, उर्दू में भी अल्हम्दुलिल्लाह बोलते हैं और इसी मायने के लिए बोलते हैं। अल-आलमीन, आलम की जमा, जैसे आलम इस्लाम, आलम बरज़ख, आलम कुफ़र, और ये सब बोलते हैं। अल्हम्द, हम से तारीफ़ करने को कहते हैं, किसी की अच्छी और साफ़ बयान करना, मसलन किसी की अच्छी खूबियाँ बयान करना। बुनियादी तौर पे हम जो एक लतीफ़ सा, एक हल्का फुल्का सा एहसास है जो दिल में उठता है, जो इंसान के अंदर से उठता है अल्लाह की तारीफ़ और उसके शुक्र के लिए। अब आप देखें कि हर तरफ तो अल्लाह की बनाई हुई चीज़ें हैं, तो सब तारीफ़ें तो इसी के लिए होनी चाहिए। जब हर चीज़ उसी की है तो फिर तारीफ़ भी हमें उसी की करनी चाहिए। जैसे अब आप देखें कि जब आप किसी इंसान को देखते हैं तो इसको किसने बनाया। किसी की खूबसूरत आंखें आपने देखी, किसी की शक्ल देखी, किसी का रंग देखा। अमूमन जब छोटे बच्चों को हम देखते हैं, बिल्कुल न्यूली बॉर्न बेबीज़ को देखकर सबके अंदर एक थ्रिल आती है, सबके दिल से आवाज़ आती है, या रब, ये माँ के पेट से क्या चीज़ पैदा हुई है, ये किसने बनाई, कैसे बनाई। कभी हाथों को देखते हैं, कभी उंगलियाँ, कभी नाखून, कभी गाल, मुंह खोलता है तो ज़ुबान देखते हैं, आँख खोलने पर चीखते हैं आँख खोल दी। हालांकि हमारे इर्द गिर्द कितने लोगों ने आँखें खोली हुई हैं, लेकिन वो आँखें थ्रिल पैदा नहीं करती। अगर कभी आपका स्पेशलिस्ट की शॉप पर जाना हो, क्लिनिक पर जाना हो, तो वहाँ पे अमूमन आँख की तस्वीरें लगी होती हैं। अगर इंसान अपने अंदर की आँख से उसको देखे तो लिटरली रोना आ जाता है कि या रब, ये बनाया तूने हमारे लिए, ये किस तरह काम करती है आँख, और ये सब क्या है। एक आँख देखकर जो हमारी कैफियत दिल में आती है, एक अजीब सी कैफियत हमारे दिल में आती है, और अल्लाह की अज़मत का वो एहसास जो आम तौर पे हम आँख देखकर कभी भी हमारे जहन में नहीं आता। अचानक जब हम अपने दिल की आँख खोलते हैं तो हमारे जहन में फ़ौरन अल्लाह की अज़मत, कुदरत और तख्लीक भी हमें इतना प्यार आता है ना कि हम खुद हैरान हो जाते हैं कि अल्लाह ताला हमसे इतना प्यार करता है। और इसके बाद जब हमारे दिल से जो भी हमारे मुंह से निकले, हमारे दिल से निकले, वो कौन सा कलमा होता है, वो शुक्र है और यही हम्द है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हम्द अल्लाह ही के लिए है। अगर किसी इंसान के अंदर कोई खूबी है तो वो भी उसकी अपनी ज़ाती तो नहीं है, वो भी तो अल्लाह की ही दी हुई है। इसी तरह अगर कोई इंसान खूबसूरत है तो इसमें इसका क्या कमाल है, उसको तो अल्लाह ने बनाया है ना। तो तारीफ़ तो
ادھر بھی کی جاتی ہے، انسان کی بھی کی جاتی ہے، لیکن اصل میں تعریف کی جاتی ہے اللہ کی، اس بنانے والے کی۔ تو پھر کہیں الحمدللہ۔ ہم بیسیکلی ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے، جب ہم کسی چیز کو دیکھتے ہیں، ایکسپیرینس کرتے ہیں، تو بے اختیار ہمارے دل سے آواز نکلتی ہے الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ رب را با با سے ہے، اس کو شد کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں۔ رب کہتے ہیں کسی چیز کو آہستہ آہستہ کمال تک پہنچانے والا۔ پالنا، کسی کو پالنا، یہ تو ایک لیمیٹڈ معنوں میں آ جاتا ہے، محدود معنوں میں آ جاتا ہے۔ اگر ہم کہیں کہ پالنے والا، تو وہ ایک چھوٹا میننگ ہے، جیسے ہم کہہ سکتے ہیں پرورش کرنے والا، پالنے والا۔ لیکن اللہ تعالیٰ میں کیا چیز ہے کہ عدم سے کسی کو وجود میں لاتا ہے، چھوٹے سے بڑا کرتا ہے۔ ایک انسان کا آغاز یا ابتدا کہاں سے ہوتی ہے، کہاں سے وہ شروع ہوتا ہے؟ پیٹ میں، ماں کے پیٹ میں 3 تہوں کے اندر وہ پیدا ہوتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو اندر پالتا ہے، پھر باہر نکالتا ہے۔ اس کی شکل و صورت، ایک ایک اعضاء اللہ نے پیٹ کے اندر ہی، ماں کے پیٹ کے اندر ہی بنائی ہوتی ہیں، اور پھر وہ ایک ایک صلاحیتیں اس کو دیتا ہے، ایک ایک خوبیاں دیتا ہے۔ تو یقیناً اس سارے عمل کو کرنے والا کون ہے؟ رب، ہمارا رب۔ یقیناً رب اسی کو کہتے ہیں۔ اور پھر العالمین، سارے جہانوں کا پالنے والا اور پرورش کرنے والا، اور ان کو ذرے سے کمال تک پہنچانے والا اللہ ہی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور پھر ایک اور چیز، جب اللہ تعالیٰ انسان کی پرورش کرتا ہے، اس پرورش پہ محبت، شفقت، حفاظت، نگہداشت، امانت، یہ سب چیزیں آتی ہیں۔ یعنی وہ صرف محض پالنے والا نہیں ہے، بلکہ کس طرح پالتا ہے کہ جس کے اندر محبت بھی ہے، شفقت بھی ہے، حفاظت بھی ہے، کیسے نگہداشت کرتا ہے، کیسے 3 پردوں کے اندر بچے کو رکھتا ہے، کیسے حفاظت سے پالتا ہے، اور بھی پورا اس کو اپنے کمال تک پہنچا دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ العالمین، عالم کی جمع ہے۔ عالم کا لفظ ہے، اس کا روٹ ورڈ ہے عین لام میم، علم۔ ایک اور لفظ بھی ہے علم، زیر سے، اس کا معنی ہے جاننا۔ تو پھر عالم کیا چیز ہوگی؟ عالم نہیں، عالم، فرق ہے اس میں۔ عالم کا مطلب جہان تو ہے، لیکن اس کا روٹ ہے عین لام میم۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عالم ہے وہ چیز جس سے کچھ جانا جائے، پہچانا جائے۔ عالم پڑھانے والا ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ بھی عالم ہے، یعنی ہر وہ چیز جو اپنے بنانے والے کی پہچان کا ذریعہ ہے، وہ بھی عالم میں آتا ہے۔ جیسے ہم درختوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں کیا یاد آتا ہے؟ یہ پہچان ہے بنانے والے کی، عالم جس سے کوئی چیز پہچانی جائے۔ اور یہ تو لفظی معنی ہے نا کہ جس کے ذریعے کوئی چیز پہچانی جائے۔ عالمین، سارے جہان کا مالک۔ ہر چیز سے کون پہچانا جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ ہر چیز کس کی دلالت کر رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف۔ تو پھر سب کہیں الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہان کا رب ہے۔